गाइस, वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से ही होंगे। मैं फातिमा आपके साथ मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं फातिमा @. नाजरीन, आज हम नमरूद की तारीफ जानेंगे। जब नमरूद की मुलाकात इब्राहिम अलैहिस्सलाम से हुई, उस वक्त क्या मंजर पेश आया, आज हम ये जानेंगे। नाजरीन, आप चैनल पर नए हो तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन पर क्लिक कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलिएगा। आइए जानते हैं वाक़या नमरूद। इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़माने में नमरूद नामी बादशाह की हुकूमत थी। ये कहा जाता है पूरी दुनिया पर नमरूद की हुकूमत थी। नमरूद ये बादशाह का लक़ब था। जैसे मिस्र के बादशाह का लक़ब फ़िरऔन है, उसी तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम के ज़मान के बादशाह को नमरूद कहा जाता। इराक के बेबीलोन शहर में नमरूद बादशाह की दारुल हुकूमत हुआ करती, जिसे अरबी में बाबिल कहा जाता। ये बुतों की परस्तिश किया करता और उसकी सल्तनत भी बुतों की परस्तिश किया करती। ये कहा जाता है ये पहला बादशाह था जो अपने सर पर ताज पहना करता और तकब्बुर का शिकार था, साथ ही खुदाई दावा भी करता। खुदाई दावा इस तरह करता, ये नहीं कि हमने दुनिया सूरज चांद सितारे बनाए हैं। ये मतलब नहीं हुआ करता नमरूद का। उसका खुदाई दावा का मतलब ये था, इख्तियार मुतालिक हमारे हाथ में है। हम जिस चीज़ को चाहे सही करार दे दे, जिस चीज़ को चाहे गलत करार दे दे। खुदाई इख्तियार अपने हाथ में ले लेना, जो सिर्फ अल्लाह का ही हक है। किसी शय को हलाल या हराम करार देना, ये हक सिर्फ अल्लाह का ही है। जिस शख्स ने ये अपने ज़िम्मे लेना चाहा, कानून साजी का इख्तियार लेना चाहा, वही नमरूद है और वही फ़िरऔन है। नमरूद अपने रिहाया पर बहुत जुल्म किया करता और लोगों को अनाज तकसीम करने का काम अपने हाथों में ले रखा था। एक वक्त अनाज की तंगी हो गई। जो लोग नमरूद के पास अनाज के हाजत से आया करते, उसे नमरूद सवाल किया करता, तुम्हारा रब कौन है? जो शख्स नमरूद को अपना खुदा मानता, उसे नमरूद अनाज दे देता, और जो शख्स नमरूद को खुदा ना मानते तो उसे नमरूद अनाज न देता। जब तक वो उसे खुदा ना मान ले, उस वक्त तक वो अनाज न देता। नमरूद की बादशाहत में कई वाक़या रहनुमा हुए हैं। एक वक्त नमरूद ने एक ख्वाब देखा। वो ख्वाब काहिन को सुनाया। काहिन ने उस ख्वाब की पेशन गोई इस तरह की, बहुत जल्द एक बच्चा पैदा होगा जिससे आपकी सल्तनत खत्म हो जाएगी। ये सुनकर नमरूद ने नामौलूद बच्चों को कत्ल करने लगा और बच्चों को पैदा ना होने देता। पर जो खुदा चाहे वही होता है। आखिरकार इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत हुई। इब्राहिम अलैहिस्सलाम की विलादत नमरूद और उसके कारिंदों पर मख्फी ही रही। इब्राहिम अलैहिस्सलाम विलादत के बाद कई साल गार में रहे। कई साल बाद आप अपने घर वालों के साथ आकर रहने लगे। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ दिया, ये वाक़या सारे शहर में फैल चुका। इस वाक़े की खबर नमरूद को भी हुई। नाज़रीन, जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ दिया, फिर लोगों ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को आग में डाल दिया। इब्राहिम अलैहिस्सलाम पर आग किस तरह सलामती वाली बन गई, ये वाक़या मेरे चैनल पर मौजूद है। आपके लिए मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगी, आप ज़रूर देखिए। जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने बुतों को तोड़ दिया, ये वाक़े के बाद नमरूद ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हाजिर करने का हुक्म दिया। जिस वक्त इब्राहिम अलैहिस्सलाम नमरूद के सामने आए,
اس وقت نمرود نے ابراہیم علیہ السلام سے سوال کیا، آپ کا رب کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے جواب میں فرمایا، میرا رب وہ ہے جو زندہ کرتا ہے اور مارتا ہے۔ یہ سن کر نمرود کہنے لگا، میں بھی زندہ کر سکتا ہوں اور مار سکتا ہوں۔ ابراہیم علیہ السلام کو دکھانے کے لیے کہ میں کس طرح زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں، نمرود کے حکم پر 2 قیدی زندان سے لائے گئے۔ ان 2 قیدیوں کا موت کا فیصلہ ہو چکا تھا، پر نمرود نے ان دونوں میں سے ایک کو رہا کر دیا، یہ بتانے کے لیے میں کس طرح زندہ کرتا ہوں، اور دوسرے قیدی کو فوراً قتل کر دیا، یہ بتانے کے لیے میں کس طرح مارتا ہوں۔ اور نمرود کہنے لگا ابراہیم علیہ السلام سے، کیا آپ نے نہیں دیکھا میں کس طرح زندہ کرتا ہوں اور مارتا ہوں؟ یہ دیکھ کر اور یہ سن کر ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے نمرود کو خبر ہی نہیں کسے زندگی عطا کرنا کہتے ہیں اور کسے موت دینا کہتے ہیں۔ پھر ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا نمرود سے، میرا رب وہ ہے جو سورج کو مشرق سے لاتا ہے، تو سورج کو مغرب سے لا کر دکھا۔ ابراہیم علیہ السلام کا کہنے کا مطلب اس طرح تھا، جو تو خدائی دعویٰ کرتا ہے تو تیرا اختیار دنیا کی ہر چیز پر ہوگا، تو سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ جس طرح میرے رب کا اختیار دنیا کی ہر ایک چیز پر ہے، اس طرح میرا رب سورج کو مشرق سے نکالتا ہے، اسی طرح تو بھی سورج کو مغرب سے نکال کر دکھا۔ نمرود یہ سوال سن کر حیران رہ گیا اور سوچنے لگا، میں اس سوال کا کیا جواب دوں، کیونکہ وہ جانتا تھا میں یہ کر ہی نہیں سکتا، سورج کو مغرب سے لا ہی نہیں سکتا۔ اس سوال کا جواب نہ دیتے ہوئے نمرود ابراہیم علیہ السلام سے کہنے لگا، آپ اس ملک کو چھوڑ کر چلے جاؤ، ہم آپ کو یہاں رہنے نہیں دیں گے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام عراق کو چھوڑ کر شام کی طرف تشریف لے آئے۔ آخر کار ایک مچھر نمرود کے ناک کے ذریعے سر میں داخل ہوا۔ نمرود کے سر کا درد شدت سے بڑھتا ہی چلا گیا۔ نمرود اپنے سر پر زور زور سے مارا کرتا۔ اس وقت نمرود کو کچھ وقت کے لیے سکون مل جایا کرتا۔ جب نمرود اپنے سر پر زور سے مارا کرتا، اس وقت مچھر کچھ وقت کے لیے ٹھہر جاتی، ہلچل نہ کرتی۔ اس بنا پر نمرود کو سکون مل جایا کرتا۔ اسی طرح بے سکونی میں کچھ وقت گزرتا گیا۔ آخر کار نمرود بے سکونی میں ہی ہلاک ہو گیا۔ نمرود کے بادشاہی کی مدت کے لیے لوگوں کی مختلف رائے ہیں۔ بعض لوگوں کا یہ ماننا ہے آپ کی بادشاہی 400 سال رہی، اور بعض لوگوں کا یہ ماننا ہے نمرود کی بادشاہی 260 سال سے 280 سال کے درمیان رہی، اور بعض لوگوں کا یہ ماننا ہے نمرود کی بادشاہی 68 سال رہی۔ ناظرین، خدا نے ہی نمرود کو سلطنت عطا کی، پر نمرود نے خدا کو ہی ماننے سے انکار کر دیا اور جھوٹا خدائی دعویٰ کرنے لگا۔ خدا نے اس سرکشی پر اسے ایک مچھر کے ذریعے ہلاک کیا اور لوگوں کے لیے عبرت کا نشان بنا دیا۔ ناظرین، ایسے ہی نبیوں کے واقعات، قرآنی واقعات اور اسلام متعلق واقعات جاننے کے لیے آپ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن پر کلک کیجیے تاکہ ہماری آنے والی ویڈیو آپ تک جلد سے جلد پہنچ سکے، اور اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے۔ جس طرح آپ اس ویڈیو سے فائدہ لیتے ہو اسی طرح دوسرے بھی فائدہ لے سکے، اور ساتھ ہی کمنٹ کیجیے۔ انشاءاللہ میں ایسے ہی اور ایک واقعہ لے کر
نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوں گی. خدا حافظ.